अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। आज लिंक पब्लिक करने से पहले चंद बातें आप हजरात के सामने, बल्कि एक ही बात आप हजरात के सामने रखना चाहूँगा। और ये मामला दरअसल है बड़ा संगीन, और वो इस एतबार से संगीन है कि इस वक्त इंडिया में एक खबर को लेकर तमाम ही बड़े बड़े चैनल मुसलमानों के खिलाफ एक तूफान बदतमीजी बर्पा किए हुए हैं। और चूंकि बहरहाल अब एनडीटीवी भी मुखालिफ कैंप में जा चुका है, यानी राइट विंग कैंप में जा चुका है, तो इत्तेफाक है, इत्तेफाक नहीं बल्कि हैरत है कि एनडीटीवी से भी इस तरह की खबरें नशर हो रही हैं। और ये खबर दरअसल एक ऐसी कब्र से मुताल्लिक है, ये खबर एक ऐसी कब्र से मुताल्लिक है कि जिसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर मशहूर हुई, वायरल की गई, और ये कहा गया कि ये एक औरत की कब्र है और पाकिस्तान में लोग औरतों की कब्रों में लोहे के दरवाजे लगा रहे हैं, ताले लगा रहे हैं, ताकि इनकी कब्रों को खोदकर कोई इन खवातीन का रेप ना कर दे। अब ये मिर्च मसाला कहाँ से मिला, इंशाअल्लाह आपके सामने ये बात आएगी। सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत मशहूर फैक्ट चेकर हैं मोहम्मद जुबैर। यकीनन आप में से बहुत से लोगों ने उनकी ट्वीट्स देखी होंगी चंद घंटों में। तो मैं इंशाअल्लाह अपने नाजरीन और व्यूवर्स के सामने भी उनकी वो ट्वीट्स पढ़कर सुनाना चाहूँगा, ताकि बिल्कुल हकीकत वाज़ेह हो जाए कि मसला क्या है, और उसके बाद इंशाअल्लाह उस पर तबसरा भी करेंगे। तो ये मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, जस्ट अ सेकेंड। जी, तो ये आप स्क्रीन पर मोहम्मद जुबैर की वॉल है, ट्विटर वॉल, उस पर आप देख सकते हैं। वो ये लिखते हैं कि न्यूज एजेंसीज एंड न्यूज पोर्टल्स हैव रिपोर्टेड दैट पाकिस्तानी पेरेंट्स आर लॉकिंग ग्रेव्स ऑफ देयर डॉटर्स टू अवॉइड रेप। मुख्तलिफ न्यूज एजेंसियों और न्यूज पोर्टल्स ने यह खबर दी है कि पाकिस्तान में वालिदैन अपनी लड़कियों की कब्रों को लॉक कर रहे हैं, ताकि उनके रेप से बचा जा सके, रेपिस्ट को रोका जा सके। तो कहते हैं दीज आर्टिकल्स आर बेस्ड ऑन ए ट्वीट बाय एन एक्स मुस्लिम एथियस्ट हारिस सुल्तान। ये सारे के सारे आर्टिकल्स दरअसल एक ट्वीट के ऊपर डिपेंड करते हैं, और ये ट्वीट सबसे पहले पाकिस्तानी एथियस्ट हारिस सुल्तान ने की है, एन ऑथर ऑफ अ बुक द कर्स ऑफ गॉड व्हाई आई लेफ्ट इस्लाम। आगे, और ये आप तस्वीर देख चुके होंगे, कई दिन से वायरल हो रही है। उसके बाद मोहम्मद जुबैर लिखते हैं कि on being informed about the image of this grave being circulated with the claim that it is from Pakistan, Mukhtar Sahab refuted it and added that the grill was constructed also with a view of preventing people from stamping on the grave since it was right in front of the entrance. जब से ये इमेज सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट हुई है और दीगर मीडिया इदारों में, तो और ये कहा गया कि ये पाकिस्तान की है, मुख्तार साहब ने इसका रिफ्यूट किया है, और ये कहा है कि ये जो जाल लगाया गया कब्र के ऊपर, ये इसलिए लगाया गया ताकि लोग कब्र के ऊपर पैर ना रखें, क्योंकि ये एंट्रेंस के, किसी इमारत के, मस्जिद के एंट्रेंस के बिल्कुल सामने या बिल्कुल करीब थी। Alt News also spoke to a local resident whose house is near the mosque. Alt News ने लोकल एक शहरी से, बाशिंदे से बात की है कि जिनका मकान उसी मस्जिद के करीब है कि जिसके कब्रिस्तान में यह कब्र मौजूद है। He informed us that the grave belonged to an aged woman who had passed away in her 70s. ये कब्र एक उम्र रसीदा खातून की है कि जो 70 साल की उम्र में जिनका इंतकाल हुआ। Her son constructed the grill over the grave about 40 days after she had been buried. उनके बेटे ने ये ग्रिल उस वक्त लगाया, ये जाल कब्र के ऊपर उस वक्त लगाया जबकि वालदा के इंतकाल को 40 दिन हो चुके थे। तो मोहम्मद जुबैर के मुताबिक ये जो फेक न्यूज है, इसका जो सोर्स है वो हारिस सुल्तान है। अच्छा, और वो मीडिया
चैनल्स के जिन्होंने इसको रिपोर्ट किया है, ANI, टाइम्स ऑफ इंडिया, NDTV, इंडिया टुडे, द प्रिंट, इंडिया टीवी, जी न्यूज तो ऑफ कोर्स होना था, ABP भी होना था, और ये सारे के सारे टाइम्स नाउ, मेरा न्यू नाउ, ये सारे के सारे वो समझ लें कि गधे हैं कि जिनको ये पता नहीं है कि न्यूज कहां से उठानी है और कैसे, लेकिन एक चूंकि एजेंडा है और उस एजेंडे के पैसे मिलते हैं, बाकायदा गवर्नमेंट की तरफ से एड्स उसी बुनियाद पर मिलते हैं कि आप इस्लाम मुखालिफ खबरें कितनी चलाएंगे। अब उसका ताल्लुक कहां से है कहां से नहीं, लेकिन ये एक अच्छी बात है कि सोशल मीडिया के दौर में दूध का दूध और पानी का पानी बहुत जल्दी हो जाता है, और दज्जालों का दजल और झूठों का झूठ बहुत जल्दी सामने आ जाता है। अब इस मामले में हारिस सुल्तान क्या कहना चाहेंगे, तो मैं बहरहाल जरूरी है कि हारिस सुल्तान की बात भी आ जाए, और इंसाफ का तकाजा यही है। हम उनसे नजरियाती तौर पर बिल्कुल इख्तलाफ रखते हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि अगर हम नजरियाती तौर पर उनसे मुख्तलिफ हों तो उनके यानी कोई हम पार्शियलिटी करें, ये गलत होगा। तो मैं उनकी बात भी आपके सामने रख रहा हूं। हारिस सुल्तान ने अपोलोजाइज किया है, वो ये कहते हैं, थैंक यू जुबैर फॉर गेटिंग टू द बॉटम ऑफ दिस। वो शुक्रिया अदा कर रहे हैं मोहम्मद जुबैर का कि इस खबर की तह तक जाने के लिए आपका शुक्रिया। While this is not an excuse, and I must apologize for the source of my initial information, which was from Sanam Baloch fans. वो ये कहते हैं कि ये खबर मैंने नहीं बल्कि सनम बल्लोच फैंस इस अकाउंट से उन्होंने ये खबर उठाई है। और आगे जो ठीक है, हारिस सुल्तान ने अपोलोजाइज कर दिया, मतलब मैं अगर सिर्फ अपोलोजाइज होता तो मैं इस चीज को ज्यादा अहमियत ना देता। असल बात वो है कि जो वो अगले फकरे में कह रहे हैं, वो कहते हैं कि द रीजन व्हाई इट वाज बिलीवेबल इज दैट नेक्रोफिलिया हैज बिकम अ सीरियस इशू इन पाकिस्तान। इस खबर के ऊपर इसलिए एतमाद कर लिया गया क्योंकि नेक्रोफिलिया पाकिस्तान में एक सीरियस इशू बन गया है। नेक्रोफिलिया क्या है? यानी किसी लड़की की मसलन वफात हुई, उसका इंतकाल हुआ, तो कब्र में उसकी लाश के साथ रेप करना, ये एक सीरियस इशू बन चुका है। इट्स अ डिस्टर्बिंग रियलिटी एंड आई बिलीव दैट पीपल मे स्टार्ट प्लेसिंग पैडलॉक्स ऑन द ग्रेव्स ऑफ देयर फीमेल लव्ड वंस। और मैं समझता हूं कि आगे पाकिस्तान में ऐसा होगा। सनम बल्लोच कोई एक्ट्रेस है, और कुरान ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, कि अगर कोई फासिक खबर तुम्हें दे तो अच्छी तरीके से उसकी तहकीक कर लिया करो, एकदम वैसे ही न फैलाया करो। तो जाहिर है कि जो एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस हैं कि जो अपना टैलेंट नहीं बल्कि बहुत सी मर्तबा अपना जिस्म भी पर्दे के ऊपर फरोख्त करते हैं, उनसे बढ़कर फासिक और कौन होगा। किसी इस्लामी नाम के ऊपर मत जाइएगा। तो जहां तक मैंने इसके बारे में, इस खातून के बारे में तहकीक की है, ये कोई एक्ट्रेस है, अल्लाहु आलम। अब यहां जो मसला है वो ये है कि जो नेक्रोफिलिया है ये पाकिस्तान में एक अहम इशू बन गया है, यानी किसी मुर्दा के साथ रेप करना, किसी मुर्दा खातून की लाश के साथ रेप करना। वाकई अगर ऐसा है तो ये एक सीरियस इशू है, लेकिन ये सीरियस इशू हमारे लिए है क्योंकि ये इस्लामी अखलाकियात के बिल्कुल खिलाफ है, और जो आदमी ऐसा करता है वो जानवर से बदतर है। और मैं समझता हूं कि अगरचे हुदूद में, यानी कुरान में और सुन्नत में जहां हुदूद का जिक्र है, वहां पर इस पर्टिकुलर जुर्म की कोई सजा मुतय्यन नहीं की गई है, लेकिन इस्लामी शरीयत हुदूद और ताज़ीरात दोनों के मजमूए का नाम है। तो जब ताज़ीरात की बात आती है तो ऐसी सजा कि जिससे सब लोग, इस तरह के तमाम मुजरिम ये याद रखें कि ये रेड लाइन है, ऐसी सजा दिया जाना जरूरी है। और ये भी इस्लामी शरीयत के तहत ही आएगा। अगर ताज़ीर की को बुनियाद बनाकर ऐसी सजा नाफिज की जाती है, वो सजाए मौत भी हो सकती है। तो ऐसे लोगों को कि जो इस तरह की हरकत में मुलव्विस होते हैं, मैं ये समझता हूं कि सख्त से सख्त सजा दी जानी चाहिए, और अगर सजाए मौत भी हो तो उसमें भी फिर ताखीर नहीं की जानी चाहिए, लेकिन ये स्टेट करेगा, अफराद नहीं करेंगे। तो अर्ज ये है कि ये जो गैर अखलाकी हरकत है या डिस्टर्बिंग चीज है, ये दरअसल हमारी अखलाकियात और मोरालिटी के मुताबिक है। लेकिन नेक्रोफिलिया लिबरल वैल्यूज के एतबार से, यानी किसी मरी हुई लाश के साथ जिना करना लिबरल वैल्यूज के एतबार से तो बिल्कुल ठीक है, चूंकि लिबरलिज्म की बुनियाद यह है कि जो चीज नफा बख्श है वो अच्छी है, जिस चीज में फायदा है वो अच्छा है, और जिस चीज में नुकसान है वो बुरा है।
اب کسی لاش کے ساتھ ایک آدمی نے اگر زنا کیا تو لاش ہے، اس کی تو اس میں تو جان نہیں ہے. تو جس خاتون کی لاش کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے اس کی مرضی کا کوئی عمل دخل اس میں ہے ہی نہیں، اس کی رضامندی اور عدم رضامندی کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے، وہ اس کے چاہنے نہ چاہنے کا کوئی فرق پڑتا ہی نہیں ہے، اس کے اندر شعور ہی نہیں ہے. یہ ایسا ہی ہے کہ جیسا کہ کسی مردہ جانور کے ساتھ یہ حرکت کرنا، یا کسی سمجھ لیں کہ کسی آبجیکٹ کے ساتھ یہ حرکت کرنا، اس میں اور ایک آبجیکٹ میں کوئی فرق نہیں ہے. تو جب یہ بات ہے تو ایک انسان کے جس کو پلیجر مل رہا ہے، اور لبرلزم کی بنیاد سبجیکٹیو پلیجر ہے کہ مجھے جو چیز پسند آ رہی ہے وہ چیز اخلاقی ہے، اور جو چیز مجھے پسند نہیں آ رہی ہے میں اس کو غیر اخلاقی سمجھتا ہوں. اگر یہ بنیاد ہے لبرلزم کی، تو پھر ایک آدمی اگر رات کے اندھیرے میں کسی قبرستان میں جا کر کسی عورت کی لاش کے ساتھ ریپ کرتا ہے تو لبرل ویلیوز کے اعتبار سے تو یہ چیز بالکل صحیح ہے، اس میں فکر کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کے جو اصول و ضوابط ہیں وہ تو اسی کے اوپر ٹکے ہوئے ہیں. ہاں اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں اسلامی ضوابط اور اسلامی اصول کے، اسلامی اخلاقیات بلکہ انسانی اخلاقیات کے مطابق یہ چیز غلط ہے، تو بالکل آپ کی تائید کی جائے گی. لیکن چونکہ عام طور سے ملحدین لبرل ویلیوز کے اوپر ہی اپنی مورالٹی کی بنیاد رکھتے ہیں، تو پھر ان کے حساب سے تو یہ چیز بالکل صحیح ہونی چاہیے، اس میں پریشانی و فکر کی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے. انڈیا میں جو نیوز پورٹلز ہیں، نیوز ایجنسیز ہیں، انہوں نے یہ خبر کیوں چلائی پاکستان کی بنا کر؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس لیے بنائی تاکہ ایک سپریمیسی کا میسج دیا جائے کہ دیکھو ہمارے یہاں لاش کو جلایا جاتا ہے، جب ایک لاش کو جلا دیا گیا تو اب اس طرح کے جرائم کی کوئی کا امکان ختم ہو گیا. آپ کے یہاں قبروں میں دفنایا جاتا ہے، اور اوپر سے مسلمان، یعنی ان کا یہ الزام ہے، وہ میسج دے رہے ہیں کہ مسلمانوں کے اور ان کے مردوں کے اندر یہ کچھ زیادہ ہی برانگیختگی رہتی ہے، اور کچھ زیادہ ہی اپنے جذبات ان کے آؤٹ آف کنٹرول رہتے ہیں کہ وہ قبروں میں جا کر یہ حرکتیں کرتے ہیں. تو یہ میسج دینے کے لیے دراصل یہ نیوز چلائی گئی پورے انڈیا میں، بڑی بڑی نیوز ایجنسیز نے اس کو چلایا، لیکن یہ جھوٹ کا پلندہ ثابت ہوا. اور میں تمام لوگوں کی طرف سے، انصاف پسند لوگوں کی طرف سے، اس کا تعلق صرف مسلمان نہیں ہے، انصاف پسند لوگوں کی طرف سے میں محمد زبیر کو اس کا کریڈٹ دوں گا اور ان کو شکریہ ادا کروں گا کہ وہ اس نیوز کی تہ تک پہنچے، اور بڑے بڑے نیوز ایجنسیز سے وہ لوہا لے رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کے خلاف بنگلور میں FIR بھی ہوئی، اور کسی طریقے سے وہ اس سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ جس ملک میں آپ یہ کہتے ہیں کہ جی فریڈم آف پریس ہے اور فریڈم آف ایکسپریشن ہے، وہاں جب پریس کو یا اسی طریقے سے حکومتی ایجنڈے یا حکومتی ایجنسیوں یا حکومت کے قریب جو تنظیمیں ہیں ان کے پھیلائے ہوئے ایجنڈے کو اگر کوئی آدمی ایکسپوز کرتا ہے، تو پھر انڈیا میں جو اس وقت صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ایسے تمام لوگوں کو جیل کی سلاخوں میں کے پیچھے ڈال دیا جاتا ہے. ہاں آپ اگر حکومت کے ہم نوا ہیں، پھر چاہے جتنا جھوٹ پھیلائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ مختصر سی گفتگو تھی جس کا کیا جانا بہت ضروری تھا آج کی اسٹریم میں، اور انشاءاللہ اب میں کچھ میرے احباب اس وقت بیک اسٹیج ہیں، میں ان کو بھی لیتا ہوں، اور اس کے بعد پھر میں انشاءاللہ لنک پبلک کروں گا. حبیب ندوی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اسٹینس آف اسلام صاحب، اور ہمارے عامر حق صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت خیریت سے؟ الحمدللہ. کیا حال چال ہیں آپ حضرات کے؟ اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک. حضرت جو نقطہ آپ نے رکھا نا، اس پر میں ایک اور اینگل سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں جی، اگر آپ کی اجازت ہو تو. حضرت وہ نقطہ یہ ہے کہ ابھی ریسنٹلی عمران خان کے اوپر جو اسیسینیشن کی یا اسیسینیٹ کرنے کی اٹیمپٹ ہوئی تھی نا، جی، اس اٹیمپٹ سے پہلے کسی بھی معاشرے کے اندر وہ آپ نے کسی چیز کو قابل یقین بنانا ہو تو آپ نے معاشرے میں جو میجورٹی طور پر ایک سائیکالوجی ڈیولپ ہو چکی ہے، یا ایک جو برین ان کا جس طریقے سے فیصلہ کرنے میں آسانی کر، وہ اس طریقے کا پروپیگنڈا لے کے آئیں گے. مثال کے طور پہ عمران خان کو پہلے سے یہ خبر ایجنسیز کے تھرو مل گئی تھی کہ جناب اس کو شوٹ کیا جائے گا، اور بعد میں یہ کہا جائے گا سلمان تصیر ٹائپ کیس، کہ اس نے چونکہ مذہب کی بے حرمتی کی اور لہذا میں جوش میں آ گیا اور میں نے اس کو شوٹ کر دیا. یہ چیز رکھی گئی تھی. اب یہ میں پوائنٹ کیوں رکھ رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو مردوں کو کے ساتھ بے حرمتی کے جو واقعات ہیں، یہ بیسیکلی وہ پاپولر نریٹو ہے جو کریٹ کیا گیا ہے کسی بھی سوسائٹی کے اندر سوالو کروانے کے لیے. ہوتا یہ ہے کہ جو مردہ مرتا ہے فوراً اس کے آرگنز وغیرہ یا اس کے جو یہ جو پارٹس ہوتے ہیں ان کا باقاعدہ سمگلنگ کی جاتی ہے.
اس طرح کے کئی کیسز اقرارul حسن جو پروگرام کرتا ہے سر عام ARY نیوز کے اوپر, اس نے سٹنگ آپریشنز کیے ہیں اور بڑے بڑے ڈیپ اس نے آپریشنز کر کے یہ چیز بتائی ہے کہ کس طریقے سے جو قبرستان کے گورکن ہوتے ہیں, جو قبریں کھودنے والے, وہ انوالو ہوتے ہیں ایسے مافیاز کے ساتھ جو کروڑوں کا اربوں کا بزنس کرتے ہیں ان آرگنز کو بیچ کے. اب ہوتا یہ ہے کہ اگر جب یہ بندہ پکڑا جاتا ہے اور یہ نیوز باہر آ جائے کہ کوئی مافیا, کوئی ریکٹ ہے جو ان آرگنز کی سمگلنگ کر رہا ہے انٹرنیشنلی, تو یہ چیز ان کے بزنس کے لیے ہانیکار انجیریس ہو سکتی ہے. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ایک ایسا نریٹو پیش کیا جائے جو اس کو پبلک سوالو کر جائے. مثلا کیا کہ ایک انڈیویجول تھا, اس نے ریپ کرنے کی کوشش کی, سنکی تھا, پکڑو اس کو سزا دو, اور وہ ریکٹ اور مافیا سائڈ پہ ہو گیا. یہ پوری پلاننگ کے ساتھ یہ کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے یہ جو کہہ رہے ہیں نا کیس بڑھ رہا ہے, یہ چما چما کہہ رہا تھا کیس بڑھ رہے ہیں, اگر یہ تھوڑا سا اسلام کی نفرت سے نکل کر یا کسی معاشرے کو سطحی طور پر پڑھنے کے بجائے ڈیپ ڈائیو کرتا تو اس کو پتا چلتا کہ کتنے بڑے پیمانے پر یہ معاملات چل رہے ہیں, اور ان کیسز کو چھپانے کے لیے کسی انڈیویجول کو سامنے کر کر بلی کا بکرا بنا دیا جاتا ہے. یہ پلان ہے. اہم پوائنٹ, جزاک اللہ. یہ نقطہ میری نظر میں نہیں تھی, آپ نے بڑا اہم اضافہ کیا. جی مولانا حبیب ندوی صاحب, آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی حضرت, ماشاءاللہ باتیں تو تقریباً آ ہی گئی میرے خیال سے. آپ اگر میں لنک پبلک کر دیں, یہاں پر میں ایک بات کہنا چاہوں گا صاحب کہ اگر ایسا ہے جیسا کہ ابھی بات سامنے آئی ہے تو واقعتاً یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے, کیونکہ یہ اسلام کی بالکل بھی تعلیم نہیں ہے. اور یہ چیزیں جو ہیں بالکل یہ تو اسلام کی نظر میں ایک جانوروں والا عمل ہے حضرت. لیکن سب سے اہم پوائنٹ یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے ملک کی جو میڈیا ہے اور جو خبر ایجنسیز ہیں, کہ کوئی بھی ایسا پوائنٹ جس سے کہ اسلام اور مسلمان بدنام ہو اس کو یہ لوگ چھوڑتے نہیں ہیں, قاعدے سے اچھالتے ہو اور اس کا پورا حق ادا کرنے کی یہ لوگ کوشش کرتے ہیں کسی طریقے سے اسلام اور مسلمان بدنام ہو جائیں. اب اس کی تہ تک نہیں جائیں گے کہ کیا سچائی ہے, افواہ ہے, کہاں سے بات آئی ہے, نہیں آئی ہے, بس یہ لوگ اس کے ذریعے اسلام اور مسلمان کو بدنام کرنا ہے. تو بس قرآن کی ایک آیت یاد آتی ہے حضرت کے اسلام کی حقانیت کو دیکھ کر جب یہ لوگ اتنے نفرت میں آ جاتے ہیں کہ قد بدت البغضاء من افواہہم وما تخفی صدورہم اکبر. بس حضرت مختصر سی بات تھی, آپ لنک پبلک کریں انشاءاللہ. بارک اللہ فیک.